नेकी के काम में साथ दो, बुराई के कामों में साथ ना दो। अगर कोई हमसे अंगूर लेता है, सड़े हुए सारे अंगूर लेता है, क्या करने के लिए? शराब बनाने के लिए। अंगूर हम उसको नहीं बेच सकते, शराब बनाएगा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 10 शराब से मुतल्लिक़ 10 बातों पर लानत फरमाई है। शराब पर लानत, शराब बनाने वाले पर लानत, शराब बेचने वाले पर लानत, शराब खरीदने वाले पर लानत, शराब उठाकर ले जाकर सप्लाई करने वाले पर अल्लाह की लानत, जिसकी तरफ ले जाकर शराब बेची गई उस पर अल्लाह की लानत। इस तरह अल्लाह के रसूल ने इन सारे लोगों पर लानत फरमाई है। 10 जगह अल्लाह के रसूल ने शराब के मुतल्लिक़ लानत फरमाई है। जिस कौम में भी शराब की आदत हो जाती है वो कौम तबाह व बर्बाद हो जाती है। घर बिगड़ जाते हैं जी, घर ख़राब होती है। बहुत सारे काम वालियाँ रहती हैं ना घर में, आम तौर पर वो दलित कौम की होती हैं, उनके शौहर सब शराब पीने वाले होते हैं। वो नहीं कमाता, बीवी से जो कमा के लाती छीन के शराब पीता, नहीं जाती काम के लिए, मारता। बहुत शिकायतें आती हैं, बहुत शिकायतें। शराब की आदत बहुत लोगों को रहती है, मर्दों को। ये और बातें कि सब औरतें नहीं पीती, लेकिन क्रिश्चियन है ना, वो औरतें भी पीते, मर्द भी पीते, है ना। शराब बहुत बुरी चीज़ है, जिसको ये लत पड़ जाती है वो छूटती नहीं। तो ये जब आयत नाजिल हुई तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया शराब हराम, अब कोई शराब नहीं पिएगा। एक आदमी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक घड़ा पुरानी शराब लाए, अल्लाह के रसूल को तोहफा देने के लिए। पुरानी शराब एक घड़ा भरकर लाए। अल्लाह के रसूल, ये तोहफा है अल्लाह के रसूल, मालूम नहीं तुमको शराब हराम है? अल्लाह के रसूल कभी नहीं पिए, वो समझे कि साहब बहुत अच्छा तोहफा है, अल्लाह के रसूल ने मना किया, मालूम नहीं तुमको? फिर उसके बाद अल्लाह के रसूल में इसको सिरका बनाओ, नहीं जी। इसको बेचो, नहीं जी। पीना भी हराम, बेचना भी हराम है। किसी को तोहफे में दो, नहीं जी, वो भी नहीं दे सकते। इसको गिरा दो, ऐसा बोले अल्लाह के रसूल। अबू तल्ला कहते हैं, अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं, मैं एक मरतबे अबू तल्ला को और दूसरे कुछ साहबा थे, सबको शराब पिलाता था। घड़े के हिसाब से शराब पीते थे, ऐसा था। तो मदीने में कोई आवाज़ आई, अला हुर्रिमतिल खम्र, शराब हराम हो गई। कहा लोगों ने, अनस रज़ी अल्लाह तआला से, देखो कि क्या ऐलान है, क्या ऐलान। अल्हम्दुलिल्लाह, लोगों ने कहा शराब हराम हो गई। कैसा? जो मुंह में थी वो भी थूक दी है। लोग बोलते हैं शराब की आदत छूटती नहीं, सहाबा का ईमान देखो, जो मुंह में थी वो भी थूक दिया, और जितने घड़े थे सब तोड़ दिए। अल्लाह के रसूल चाकू मंगवाए, तेज चाकू जी लाओ। मार्केट को गए, शराब की एक मार्केट थी, जितने लोग शराब रखे थे घड़े में या किसी और चीज़ में, सबको अल्लाह के रसूल ने तोड़ दिया और काट दिया, पूरी शराब बह के गई। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को एक आदमी के ताल्लुक़ से मालूम हुआ, जिसका नाम रुवैशिद था, कि वो चोरी से शराब भेजता है। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला ने उसकी दुकान को जला दिया। एक और छोटी बस्ती के मुतल्लिक़ मालूम हुआ कि वो बस्ती वाले शराब बना के चोरी से बेचते हैं। पूरी बस्ती को जला दिए, लोगों को नहीं, बस्ती को जला दिए। हज़रत उमर भी इतना करते थे। एक आदमी ने पूछा, अल्लाह के रसूल, हमारी बस्ती में सर्दी बहुत पड़ती है, हम लोग शराब पीकर कंट्रोल करते हैं। उस ज़माने में से कंबल भी, ये भी, और सब बंद कमरे वगैरह नहीं रहते थे ना, सर्दी बहुत पड़ती है, शराब पीते हैं तो कंट्रोल हो जाता है। अल्लाह के रसूल ने कहा, नहीं जी, नहीं पी सकते, हमारी बस्ती वाले नहीं मानेंगे,
कहा नहीं मानेंगे तो जिहाद करो, मारो उनको। कैसे नहीं मानते? ऐसे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में अगर कोई शराब पीते, मस्जिद को आते या शराब पीते, मालूम होता फला आदमी शराब पिए, अल्लाह के रसूल फरमाते इतरिबूहु, मारो जी उनको। साहब इकराम अपना जो कपड़ा होता है लपेट के उसको मारते, कोई चप्पल से मारते और कोई किसी और से मारते, ऐसे मारते और गिनते भी जाते, बस जी 40 हो गए, छोड़ देता इसको, ऐसे मारते थे। हज़रत अबू बकर के ज़माने में भी जो शराब पीते उनको 40 कोड़े मारते थे। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला के ज़माने में 80 कोड़े, जो भी शराब पिएगा उसको 80 कोड़े मारते थे। और इस्लामी हुकूमत जब होगी, टासमास की दुकान से इस्लामी हुकूमत में नहीं होगी। सबसे बड़ा फ़ायदा इनकम जो गवर्नमेंट को होता है शराब बेचने से होता है। पूरे ख़ानदान तबाह बर्बाद होते हैं, लेकिन शराब से बड़ा फ़ायदा होता है, इसलिए टासमाक कभी बंद नहीं होती। तो देखो शराब के अंदर कितनी सारी चीज़ें हैं। बहुत ऐसा भी होता है, मिलकर दोस्त अहबाब शराब पीते, ज़रा सा होश ख़त्म होता है, लड़ाई शुरू कर देते, एक दूसरे को मारना शुरू कर देते। वैसे ही एक आदमी ने जो ऊँट की हड्डी होती है ना, मुँह इसकी चमड़े के जबड़े की, वो हड्डी उठा के मारा, उनके नाक से खून बहने लगा, उनकी नाक चपटी हो गई। उसके बाद से दुश्मनी हो गई। अल्लाह ने कहा ना कि तुम्हारे दरमियान दुश्मनी पैदा करेगा शैतान शराब पिला के। अच्छे दोस्त थे, शराब पिए, लड़ाई हो गई, फिर उसके बाद एक दूसरे को मारने लगे, उसके बाद हमेशा दुश्मनी हो गई दो कबीले में भी। उसी तरह हम देखते हैं जुआ, जुआ तो बहुत सारे लोग खेलते हैं। जुआ दो तरह का होता है, एक तो ऐसा है कि सब एक तरह से बुत से फाल मालूम करते हैं, फालगिरी, और दूसरा ऐसा है ये जो मैच वगैरह रखते हैं वो भी जुआ है जी। खेलना शतरंज या कैरम खेलना या एक पत्ते खेलना, ये सब हराम है जी। बग़ैर पैसे के भी, वो पैसा बन के खेलना वो तो सबके पास हराम है, लेकिन बग़ैर पैसे के भी ये सब गेम नहीं खेलना, वक्त की बर्बादी है। और जिनको आदत पड़ जाती है इसी में लगे रहते हैं, ये सब चीज़ें भी हराम है। इसलिए हमारे बच्चों को भी रोकना चाहिए। जुए से कितनी सब परेशानी हो जाती है। और साहब नॉन मुस्लिम के अंदर, हिंदुओं के अंदर जुआ एक इबादत है। कोई जुए में अपनी बीवी को हार देते, बीवी को हार देते जी जुए में, ऐसा सब उनके यहाँ तसव्वुर है कि इबादत है, नऊज़ु बिल्लाह। तो देखो अल्लाह ने कहा ये सब शैतान तुम्हारे दिलों में दुश्मनी पैदा करना चाहता है। अल्लाह फरमाते हैं उसके बाद एक दूसरी आयत में, या अय्युहल्लज़ीना आमनू लयब्लुवन्नकुमुल्लाहु बिशैइम मिनस-सैय्यि तनालुहु अयदीकुम व रिमाहुकुम लियअलमल्लाहु मा यख़ाफ़ु बिल-ग़ैब फमन यतअद्दा बअदा ज़ालिका फलहु अज़ाबुन अलीम। मुसलमानों, अल्लाह तुमको आज़माएगा कुछ शिकार से जो तुम्हारे हाथ के पास आएंगे, तो हमारे नेज़ों के पास आएंगे। अल्लाह देखना चाहता है कि तुम्हारे दिल में अल्लाह का कितना डर है। जो आदमी के उनका शिकार करेगा उसको दर्दनाक अजाब दिया जाएगा। ये अल्लाह ने कहा। हमको भी ऐसे बहुत सारी आजमाइशें रहती हैं, आजमाइशें बहुत सारी आती हैं। मैंने कहा बाज़ मरतबा ऐसा होता है, जॉब नहीं, काम नहीं, परेशान रहता है, पढ़ लिया, डिग्री मिल गई, घर वाले भी परेशान, शादी भी नहीं हो रही है, आखिर में किसी कंपनी में जॉब मिला जॉब तो मालूम हुआ दाढ़ी नहीं रख सकते, तब तुमको जॉब है। ये भी एक आजमाइश दी अल्लाह की तरफ से। गए, मालूम हुआ नमाज को सब नहीं जाना, तुम्हारी 8 घंटे की ड्यूटी है, 8 घंटे यहीं रहना, बीच में खाने का है, खाने के वास्ते टाइम है, नमाज नहीं पढ़ना। कितनी कंडीशन है जी।
یہ سب اللہ کی طرف سے آزمائش ہے. اللہ نے تو وہ کہا، یہودیوں کو بھی اللہ آزمایا، ہفتے کے دن مچھلی نہیں پکڑنا. ہفتے کے دن اللہ تعالیٰ نے کہا یہودیوں مچھلی مت پکڑو، یہ تمہاری عبادت کا دن ہے، صبح سے شام تک تم کو عبادت میں رہنا ہے. ہفتے کے دن جا کے دیکھے مچھلیاں اچھل رہی ہیں. منہ میں پانی آیا جی، دیکھو کتنی مچھلیاں ہیں، کیسے ہیں، کیا کریں اس کو. سمندر سے تھوڑی دور گڑھا کھودے، پانی آیا، وہاں رکھ کے جمعے کے دن سمجھو مچھلیاں سب آ جاتے، گڑھے بند کر دیتے، اتوار کے دن پکڑتے، یا پھر ہفتے کی شام کو ایسے کر کے اتوار کے دن شکار کرتے. اللہ تعالیٰ مچھلیوں سے آزمایا، ان کو فیل ہو گئے. دنیا کی ہرس. اللہ نے صحابہ کو آزمایا کہ آ کے ان کو مار کے نکلتے شکار. عربوں کے اندر شکار بہت زیادہ پسندیدہ نہیں، احرام پہننے کے بعد شکار کرنا حرام ہے. احرام پہننے کے بعد شکار حرام ہے. یہاں تک کہ احرام پہننے والے کے لیے کوئی شکار کر کے لا کے دیے، نہیں کھا سکتے. کس کے واسطے شکار کیے؟ میرے واسطے شکار کیا، آپ آتے بول کر معلوم ہوا آپ کو بھی لے کر، اچھا تب کھا سکتے. ان کے لیے بھی شکار نہیں کر سکتے، وہ بھی شکار نہیں کر سکتے. اتنی سب پابندیاں ہیں. دنیا میں آزمائشیں دین سے دور کرنے کے لیے بہت آتی ہیں. آدمی کو چاہیے اپنے آپ کو ان سب چیزوں سے دور رکھے. یا ایھا الذین آمنوا لا تسألوا عن اشیاء ان تبد لکم تسؤکم وان تسألوا عنها حین ینزل القرآن تبد لکم عفا اللہ عنہا واللہ غفور حلیم. یہ قد سأل قوم من قبلکم ثم اصبحوا بها ثم اصبحوا کافرین، یہ 101 اور یہ 102 نمبر کی آیت ہے. فرماتے اللہ تعالیٰ لوگوں بیجا سوال مت کرو. اللہ کے رسول سے جو چاہے چپکے آ کے سوال کرتے تھے. اللہ نے منع کیا جی پہلے سوال نہیں کرنا. پہلے آ کر کان میں بولتے تھے، ایسے ایک بات کیا بھی نہیں، اچھے ہیں کیا، خیریت سے کیا بھی ایسا بول کر اس کا واسطے کان میں آ کے. اللہ نے فرمایا اچھا تم کی سزا یہ ہے تو اللہ رسول سے کان میں بات کرنا چاہتے کیا، فیس دو کر بات کرو. ایسا ہو گیا تھا تب جو چھوٹا. یہاں اللہ کہتا ہے تم بیجا سوال مت کرو. بیجا سوال کرو گے تمہاری وجہ سے کوئی حلال چیز حرام ہو جائے گی تو کتنا بڑی سزا ہوگی، تم کو بڑے مجرم بنو گے تم. بیجا سوال کرنے سے مشقتیں بھی ہوتی ہیں. موسیٰ علیہ السلام نے کہا یہ جو آدمی مر گیا ہے، قتل کرا ہے، یہ کون قتل کیا، اس کو پکڑنا ہے. انہوں نے کہا اچھا یہ گائے کاٹو جی، گائے کاٹو معلوم ہو جاتا کون قتل کیا. کہنے لگے کیسی گائے، چھوٹی پاڑا کہ نہیں بڑی بوڑھی گائے. کہا صاحب لا فاردوں ولا بکر، پاڑی بھی نہیں بڑی بھی نہیں جی، مڈل کلاس کی لا کے کاٹو. اچھا پھر سوال کرے اچھا کلر کیسا رہنا اس کا، اللہ اکبر، صفراء فاقع لونھا، پیلی گائے رہنا، ایک دم کھلا رنگ رہنا، دیکھے تو نظر ہماری اسی طرف لگ جانا. اچھا اور ایک سوال، یہ جو ہے کیسی گائے، جو حل وغیرہ چلاتے کام لیتے ویسی گائے کیا، لا دلول تثیر الارض ولا تسقی الحرث، نہیں جی وہ گھر میں پالتے نا وہی گائے رہنا. اچھا کتنی تکلیف ہو گئی، دیکھو تلاش کرے ایک آدمی کے پاس ملی گائے. ہو کہا میں نہیں بیچتا، بہت اصرار کرے، کہا اس شرط پر بیچتا ہوں یہ چمڑا جو ہے نا اس کا سونا بھر کے دینا. خرید کے لا کے کاٹے اور اس کی دم سے کسی مارے، زندہ ہو گیا. بولا میرا بھتیجا مجھے قتل کیا، اس کو پکڑے. تو دیکھو سوال کرنے سے کتنے ہوئے، کتنی چیزیں ہو جاتی ہیں. بیجا سوال نہیں. دین کی کوئی بات ہے تو ضرور سوال کرنا چاہیے، کوئی حرج کی بات نہیں ہے. تو اللہ نے کہا بیجا سوال نہیں کرنا. ہم لوگوں سے بھی بیکار سوال نہیں کرنا، ایسا ہوا تو کیا کرنا، ویسا ہوا تو کیا کرنا، ویسا ہوا تو کیا کرنا، ایسا نہیں پوچھنا چاہیے. تو اس لیے آدمی کو چاہیے
کہ بیجا سوالات نہ کریں، اس کی بڑی لمبی تفصیل ہے، وقت نہیں ہے۔ آخری بات جو بتانا چاہتے ہیں، اللہ نے کہا یا ایھا الذین آمنوا علیکم انفسکم لا یضرکم من ضل اذا اہتدیتم الی اللہ مرجعکم جميعا فینبئکم بما تعملون۔ اے لوگو جو ایمان لائے، اپنا خیال کرو، دوسرے گمراہ ہو تو اس کا تم کو نقصان نہیں ہوگا۔ جب تم کو ہدایت ملی ہے، اللہ کی طرف تم کو لوٹ کر آنا ہے، اللہ تعالیٰ تمہارے عمل کی تم کو خبر دے گا۔ یہ 105 نمبر کی آیت۔ حضرت ابو بکر صدیق، اس کے بہت سارے مطالب ہیں۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے کہا دیکھو جی، یہ آیت قرآن میں پڑھتے تم لوگ اس کا معنی غلط سمجھتے۔ کیا مطلب اس کا؟ ہمیں اچھے ہیں بھائی، ہمیں ٹھیک ہیں، دوسرے بھاڑ میں جائیں، مر جائیں، ہم کو کیا بھی نہیں۔ نہیں جی، بولے سمجھائے کیا کیا کرے تب بھی نہیں مانتے، تب تم کو کوئی سزا نہیں اللہ کے ہاں۔ نہیں بولے، نہیں سمجھائے، امر بالمعروف نہیں کرے، نہیں عن المنکر نہیں کرے، تم کو اللہ کے ہاں جواب دینا ہوگا۔ یہ مطلب ہے اس کا۔ عام طور پر یہ سمجھتے نا بھائی جانے دو، ہم کو کیا ہے، ہم تو ٹھیک ہیں، وہ غلط ہے، ہم کو کیا ہے۔ یہ مسلمانوں نے اس سے غفلت برتی، کتنا بڑا نقصان ہوا جی۔ امر بالمعروف نہیں عن المنکر کا کام جو بھی قوم چھوڑ دے گی ذلیل ہوگی، اور صاحب اللہ کی سزا اس پر آئے گی۔ تو مسلمانوں نے یہ چھوڑ دیا، بولتے نہیں، کچھ بھی نہیں کرتے۔ نہیں جی، اللہ کے رسول نے فرمایا جب تم کوئی کسی کو برا کام کرتے دیکھو شریعت کے خلاف، کیا کرنا؟ ہاتھ کی طاقت سے روکو، ورنہ نصیحت کرو، ورنہ دل میں برا مانو۔ اگر اتنا بھی نہیں ہے، سب چلتا، تو تمہارا ایمان نہیں ہے، بولے اللہ کے رسول۔ تو ہم کو چاہیے، ہم ٹھیک ہیں، کوئی بھی کیا بھی کرے، ایسا نہیں ہے اسلام کے اندر۔ ہم بھی ٹھیک رہیں، دوسروں کو بھی ٹھیک بنائیں، یہ ہمارا یہ فرض ہے۔ تو بہرحال آج وقت بھی زیادہ ہو گیا، اور چند آیتیں تھیں تو اس لیے ہم نے اس کو پیش کر دیا آپ کے سامنے۔ کل انشاءاللہ کچھ دوسری باتیں کریں گے۔ اللہ سے دعا کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن پڑھنے، سمجھنے، اس پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اللہ تعالیٰ باقی دنوں میں بھی زیادہ سے زیادہ عبادت کرنے کی ہم سب کو توفیق نصیب فرمائے۔ جتنی عبادت ہم نے کی ہے اللہ تعالیٰ ان سب کو قبول فرمائے، صدقات کو بھی، روزوں کو بھی، تراویح کو بھی، اور جو بھی تلاوت کو بھی، ہماری ساری عبادتوں کو اللہ اپنے لیے قبول فرمائے۔ عورتوں کے بھی، مردوں کو بھی اللہ تعالیٰ باقی دنوں میں زیادہ سے زیادہ عبادت کر کے شب قدر پانے کی ہم سب کو توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ سبحانک اللہ۔